क़यामत के करीब जिन बड़ी अलामतों का ज़हूर होगा उनमें से एक नुमाया अलामत दज्जाल का खुरूज है। फितना दज्जाल सबसे भयानक फितना होगा। उसकी संगीनी का अंदाज़ा उन रिवायात से लगाया जा सकता है जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल से पूरी उम्मत को चौकन्ना फरमाया है। इस फितने की हौलनाकी के लिए यही एक बात काफ़ी है कि खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस फितने से पनाह मांगते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रात सहाबा के सामने इस फितने का तज़किरा फरमाते तो सहाबा के चेहरों पर खौफ के असरात नमूदार हो जाया करते थे। बुखारी शरीफ की हदीस है कि कोई नबी ऐसा नहीं जिसने अपनी उम्मत को काने कज़्ज़ाब से न डराया हो। एक और रिवायत में फितने दज्जाल की हौलनाकी की वजाहत करते हुए फरमाया गया, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश और रोज़े क़यामत के दरमियान एक बहुत बड़ा फितना ज़ाहिर होगा और वो दज्जाल का फितना है। नाज़रीन किराम, एक वक्त था जब बॉलीवुड्स और हॉलीवुड्स की फिल्मों में ढके छुपे अंदाज में दज्जाली अलामात को इस्तेमाल किया जाता था। कहीं फिनिक्स परिंदा, कहीं बैफोमिट शैतान, कहीं एक आंख, कहीं दाऊदी सितारा, कहीं 666 नंबर जिन्हें शैतानी आदात भी कहा जाता है। ये सब अलामात हम फिल्मों ड्रामों में देखते रहते हैं। इन अलामात का मकसद क्या है, इसके पीछे कौन सी तंजीम है और आने वाले दिनों में कौन सा फितना बर्पा होने जा रहा है, आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे। इन शैतानी अलामात की तख्लीक कुनिंदा दरअसल इल्यूमिनाटीज़ कहलाती है। लफ्ज़ इल्यूमिनाती का मतलब इल्म की रोशनी के अलमबरदार है और दूसरी तरफ इसका मतलब शैतान के पुजारी भी बनता है। ये तंजीम वैसे तो उसी वक्त वजूद में आ चुकी थी जब शैतान इब्लीस को अल्लाह ने आसमानों से निकालकर ज़मीन पर फेंका था, लेकिन इसकी बाकायदा बुनियाद एल्बर्ट पाइक को बताया जाता है। ये वो इंसान था जो शैतान का बहुत बड़ा पुजारी था और 1717 में फ्री मैसन नामी तंजीम से निकलकर इसने इल्यूमिनाती तंजीम बुनियाद रखी और फ्री मैसन मेंबर्स ने 4 जमातों को इसी एक जमात इल्यूमिनाती में मिला दिया। और एल्बर्ट पाइक ही वो इंसान था जिसने दावा किया था कि तीसरी जंग अजीम की वजह इस्लाम बनेगा या हमारी तीसरी जंग इस्लाम के साथ होगी। लेकिन मज़े की बात यह है, ये बातें तो तीसरी जंग की करते थे, लेकिन उस वक्त पहली 2 अजीम जंग भी नहीं हुई थी। खैर दोस्तों, इस तंजीम की नुमाइंदगी इख्तियार करने के लिए बाकायदा हल्फ और शैतान की रबूबियत का इकरार करना पड़ता है, यानी शैतान को अपना रब मानना पड़ता है और वादा करना पड़ता है कि आज के बाद मेरी रूह का मालिक शैतान है, यानी अपनी ये रूह उसको बेच देनी पड़ती है। और यूं शैतान उन लोगों की ज़िंदगियों से ऐसे जुड़ जाता है जैसे कि इंसान के जिस्म का कोई हिस्सा उससे जुड़ा है। दूसरी अहम बात यह है कि ये तमाम तर इबादात सिर्फ और सिर्फ शैतान के लिए होती हैं। सजदा करने से लेकर उंगलियों और तिकोनों या अहराम मिस्र के अजीब व गरीब निशान बनाने तक और जानवरों के साथ इंसानों तक की कुर्बानियाँ करने से भी दरेग नहीं किया जाता। ये लोग शैतान की खुशनुदी और उससे ताकत हासिल करने के लिए हर वक्त अपनी तस्वीर पर शैतान का नाम लेते हैं और उसी से गैबी मदद मांगते हैं। इस तंजीम की शयातीन भी बड़े अजीब व गरीब हैं। उनका पहला शैतान लूसीफर है और गालिबन गुमान यही है कि ये इब्लीस यानी शयातीन का खुदा है और यूनानी मैथोलॉजी में इसको ओडिसी कहा जाता है, जो कि उनके मुताबिक सबसे बड़ा समुद्री खुदा है। और हदीस में भी है कि शैतान अपना तख्त समंदर पर बिछाता है। इसके अलावा इनके यहाँ दूसरा शैतान बैफोमेट है। इसकी शक्ल बकरे से मिलती है। इसके बाकायदा सींग और बहुत ही डरावनी शक्लें होती हैं। इसके न सिर्फ बुत बनाए जाते हैं बल्कि खुफिया तौर पर इसकी इबादतगाहें भी कायम की जाती हैं, जिन्हें शैतानी चर्च कहा जाता है, जहां पर इस तंजीम के सब मेंबर्स इकट्ठे होकर शैतान की इबादत करते हैं। इनका सबसे बड़ा अलामती या जमाती निशान शैतान की एक आंख है, जो कि दज्जाल की आंख है और इनका मसीहा है। और अपनी एक आंख को बंद करके दूसरी को खोलकर ये लोग दज्जाल की कानी आंख को शबीह बनाकर अपने पूरे इल्यूमिनाती होने पर सच की मुहर लगा देते हैं। इसके अलावा इनके बाकायदा दर्जे होते हैं। 1 से लेकर 37वें दर्जे तक इल्यूमिनाती शैतानी ताकतों के हिसाब से बहुत ताकतवर होते हैं। खैर, ये लोग पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। इनका मरकज़ वैसे तो अमेरिका और इजराइल है, लेकिन इनका मकसद पूरी दुनिया से तमाम मज़ाहिब का खात्मा करके
اپنے اس گھٹیا مذہب الومناتی کی تویز اور اس کا نفاذ ہے، اور اس مذہب اور شیطان کی ربوبیت یا خدائی کا بول بالا کرنے کے لیے یہ لوگ ہر ہتھ کنڈا اپناتے ہیں، اور لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے طرح طرح کے لالچ دیے جاتے ہیں، جن میں دنیا کے تمام عیش اور دولت کے انبار شامل ہیں، اور اپنے لیے خطرہ بننے والے کو یہ اپنے راستے سے ہٹانے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ اس وقت دنیا کے تمام بڑے بڑے لوگ ان کی زد میں ہیں۔ ان لوگوں کا مقصد اس وقت دنیا میں لادینیت، الحاد، ارتداد اور دوہریت کو فروغ دینا ہے۔ یہ لوگ بہت ہی رازداری سے کام کرتے ہیں، جیسا کہ پہلے بھی میں نے بتایا کہ ان میں مختلف لوگوں کے درجات ہوتے ہیں، لیکن اصل میں لوگوں کو اپنے درجات سے آگاہی نہیں ہوتی۔ عام لوگوں کو یہ بہترین اخلاقی روایتوں، اقدار پہ مشتمل رویہ پیش کرتے ہیں۔ صبر، برداشت، امن، محبت، انسانی قوت، بھائی چارہ، آزادی، مذہب سے بالاتر انسانیت، سائنسی ترقی، انسانی ارتقاء، تہذیب، گلوبل ثقافت، انٹریکشن مابین اقوام عالم وغیرہ وغیرہ۔ یہ اصطلاحات ان کے خاص ہتھیار ہیں۔ ان گروپس ارکان عام طور پر اپنی سرگرمیاں خفیہ رکھتے ہیں، شروعات میں اپنے مذہب کی مقدس کتاب کو اور پیغمبروں کے نام پر حلف لیتے ہیں کہ وہ تنظیمی معاملات میں حد درجہ رازداری برتیں گے، حتیٰ کہ اپنی اولاد سے بھی چھپائیں گے۔ اس کے علاوہ نئے ارکان کی اس طرح برین واشنگ کی جاتی ہے کہ انہیں علم بھی نہیں ہوتا، اور وہ دھیرے دھیرے مذہب سے برگزیدہ ہوتا چلا جاتا ہے اور الحاد اور دوہریت کی طرف چل نکلتا ہے، اور یوں اسے پتہ بھی نہیں چلتا کہ کب وہ شیطان کا پجاری بن چکا ہے۔ اور ایک بات اور یاد رکھیے کہ یہ تنظیم باقاعدہ بین الاقوامی سطح پر جاسوسی اور سیاسی عناصر کا بھی کام کرتے ہیں، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جہاں کہیں بھی رہتے ہیں تو وہاں مستقبل میں ہونے والی جنگوں کی تیاری کرنے کے لیے بڑے بڑے بنکر تعمیر کرتے ہیں، اور یہ اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ ایک بنکر میں 5000 لوگ 10 سال تک زندہ رہ سکتے ہیں، اور ہاک نامی مشین کو بھی وہاں رکھا ہوا ہے جس سے زلزلے یا سونامی طوفان بھی برپا کیے جا سکیں۔ اور اسی طرح ایک معروف بزنس مین نے نام نہ ظاہر کرنے کی صورت پر بتایا کہ میں اور میرا ایک دوست کسی بین الاقوام کی سطح کی پارٹی میں موجود تھے، تو وہاں پر ان کی ملاقات ایک خاتون سے ہوئی، اور باتوں باتوں میں اس نے ہم سے اس بارے میں بتایا، اور جب ہم نے اپنے ایک مرے ہوئے دوست سے بات کروانے کو کہا تو اس نے کچھ پڑھا اور ان کا دوست ان سے باتیں کرنے لگا۔ اس بات پر حیران ہو کر وہ لوگ ایمان لے آئے، جو کہ ان کا دوست نہیں تھا بلکہ شیطان تھا، جو ان کے دوست کی آواز میں بات کر رہا تھا اور جس کو انہوں نے گمراہ کر دیا۔ دوستو، ان کی پڑھائی جانے والی کتابوں میں مورلز اینڈ ڈوگما، جو کہ ایلبرٹ پائے کی ہی لکھی گئی ہے، اس کتاب میں لوسیفر کو خدا تصور کیا گیا ہے، لوسیفر کو ہی، اور وہ لوسیفر کو ہی روشنی کا منبع تسلیم کرتا تھا۔ اور اس سوسائٹی کے ممبرز کا کہنا ہے، جو کہ لوسیفر کو کیونکہ مقدس کتاب میں شیطان کہا گیا ہے، اس لیے ان لوگوں کو سب سے زیادہ علم حاصل ہے، اور یہی لوگ معاشرے کے سب سے زیادہ قابل احترام اور برتر لوگ ہیں، اور پوری دنیا پر ان کو ہی حکمرانی کرنے کا حق حاصل ہے، اور اسی لیے یہ لوگ دنیا میں ہر وقت نیو ورلڈ آرڈر کو نافذ کرنے یا اس کو گلوبل ولیج بنانے کے لیے کوشش میں رہتے ہیں۔ اور یہ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اماں حوا نے درخت سے پھل کھا کر اچھا کیا تھا۔ اس وقت دنیا میں جتنی بھی اب تک صورتحال نظر آ رہی ہے یا جو جنگیں برپا ہیں، ہر طرف خون کی ندیاں بہہ رہی ہیں، مشینیت کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے، لادینیت اور الحاد کی وبا ہر سو پھیلی ہوئی ہے، ان میں انہی لوگوں کا ہاتھ ہے۔ اللہ ہم سب کو دجال و شیطان کے فتنے سے بچائے اور قبر و جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے، اور ہمارا خاتمہ بالایمان کرے، آمین۔